तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा सदक़ वअदहु व नसर अब्दह अज़्ज़ जुंदहु व हज़मल अहज़ाब वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदहु व ला रसूल बअदहु व ला मासूम बअदहु। अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह नसर जो है, इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फतह, इससे आप रिज़्क़ हलाल के ख़ज़ानों के दरवाज़े खुलवा सकते हैं। अल्लाह की मदद और नुसरत के साथ आप अल्लाह के अर्श के ख़ज़ाने हासिल कर सकते हैं, रिज़्क़ हलाल के खैर बरकत के ख़ज़ाने हासिल कर सकते हैं। ये ऐसा ताकतवर तरीन और मुजरब अमल है, क्योंकि यही हमारा ज़िंदगी का मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दे। हम आपको वो अमाल बताते हैं कि जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हैं, तजारब सालिहीन के मुताबिक हैं और उलमा मशाइख के तजर्बात और मुशाहदात के अंदर हैं, और हमारे साल के तजर्बात के जो अमाल हैं मुजरब तरीन, वो हम आप तक पहुँचाते हैं, जिससे आप फ़ायदा उठाते हैं और हमारे लिए दुआएं करते हैं। और यही हमारा ज़िंदगी का मिशन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपने बंदों की हदायत और शिफा का ज़रिया बना दे। हम आपके लिए दुआएं करते हैं, आपकी औलादों के लिए, आपकी आने वाली नस्लों के लिए, और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी उम्मत के लिए दुआएं करते हैं। आप जो भी पढ़ाई करें, अमाल करें, हमें उसका हदिया करें, साले सवाब करें, और हमारे लिए, हमारी औलादों के लिए और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी उम्मत के लिए आप दुआएं किया करें। हम सब एक दूसरे की दुआओं के मोहताज हैं, और दुआ ही सबसे बड़ा तोहफा है। दुआ ही इंसान का दुनिया और आखिरत के अंदर सबसे बड़ा तोशा और सरमाया है। और बहुत सारे ऐसे मामलात हैं कि इंसान बाज़ दफ़ा उसकी ख्वाहिश होती है कि मैं कोई गाड़ी ख़रीदूँ, मैं कोई नया घर ख़रीदूँ, कोई मेरे पास फ़लाँ नेमत हो, फ़लाँ चीज़ हो मेरे पास, लेकिन उसके पास उसके असबाब नहीं होते, वसाइल नहीं होते। तो असबाब पैदा करने वाला भी अल्लाह है, वसाइल अता फरमाने वाला भी अल्लाह है, मदद और नुसरत करने वाला भी अल्लाह है, और रिज़्क़ हलाल के खैर व बरकत के दरवाज़े खोलने वाला भी अल्लाह है। तो हमारा काम क्या है कि अल्लाह के कलाम से, अल्लाह के नाम से, अल्लाह की ज़ात और सिफ़ात के ऊपर भरोसा और तवक्कुल और यकीन रख के हम अपने मसाइल अल्लाह से हल करवाएं। अपनी ज़रूरतों को, अपनी हाजतों को, अपनी परेशानियों को, अपनी उलझनों को, अपनी बीमारियों को, अपनी तकलीफ़ों को अल्लाह के सामने ही पेश करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे हाल को भी जानता है, हमारे माजी को भी जानता है, हमारे मुस्तक़बिल को भी जानता है। इसके बावजूद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये चाहता है कि बंदा मुझसे ही मांगे, और जितना हम अल्लाह से मांगते हैं मेरा रब उतना खुशी से अता फरमाता है। जो अल्लाह से नहीं मांगता, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे नाराज़ होता है। अल्लाह से जो जितना मांगता है अल्लाह उतना खुश होता है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद फरमाता है कि मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करने वाला हूँ। और जो अल्लाह से जितना मांगता है, छोटी छोटी चीज़ अल्लाह से शेयर करता है, बातें करता है, राज़ो न्याज करता है, छोटी छोटी हाजतें अपने अल्लाह के सामने रखता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ उसका ताल्लुक उतना मजबूत और करीबी का कुर्ब का ताल्लुक होता है, और उतना ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको अता फरमाता है, और वो इंसान मुस्तजाब दावत बन जाता है, यानी वो बंदा बन जाता है जिसकी दुआएं अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। कौन? जो हर चीज़ अल्लाह से मांगता है। और आपको कोई गाड़ी की ज़रूरत है, कोई घर की ज़रूरत है, किसी नेमत की ज़रूरत है, तो आप थोड़े वक्त में ज़्यादा रिज़्क़ हलाल, माल और दौलत, खैर व बरकत वाला, आफ़ियत वाला, सलामती वाला और अल्लाह की रज़ा वाला हासिल करना चाहते हैं, तो अल्लाह से तवक्कुल के साथ मांगे। इसका अमल का तरीका ये है कि आपने असर से मगरिब के दरमियान सूरह नसर को पढ़ना है, और इसमें कोई जगह की कैद नहीं, कोई और इसके अलावा कोई ख़ास इसकी कोई शर्त नहीं कि आपने कोई चिल्ला करना है, इसका भी कोई ज़रूरत नहीं है। बस आप इसको अपने मामूल के अंदर रख लें। छोटी सी सूरत है, नमाज में पढ़ने वाली है, और ये आखिरी 10 सूरतों में शामिल है, और हर इंसान को ये याद है, मुसलमान को। अगर नहीं याद तो आप इसको सही तलफ़ुज़ की अदायगी के साथ इस सूरह मुबारका को याद करें, और इस सूरह मुबारका को आप लाजिम पकड़ लें, और इसको मजबूती से पकड़ें यकीन के साथ। ये वो मुबारक सूरह है कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ऊपर ज़िंदगी के, दुनियावी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम के अंदर नाज़िल फरमाई। और ये मुबारक सूरह जब नाज़िल हुई तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रोना शुरू हो गए। तो सहाबा ने पूछा कि इसमें रोने वाली क्या बात है? तो उन्होंने फरमाया कि ये इस बात की तरफ इशारा है कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनको फ़तह अता फरमा दी, नुसरत अता फरमा दी, लोग
فوج در فوج گروہ در گروہ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اللہ کی مدد و نصرت آ گئی، اور اللہ رب العزت کا اس کی طرف اشارہ ہے کہ اب اللہ سے ملاقات کا وقت قریب ہے، دنیا سے پردہ فرمانے کا وقت قریب ہے۔ تو جو بندہ مومن مسلمان اس سورہ مبارکہ کو اس وقت میں پڑھتا ہے، اس تعداد میں پڑھتا ہے، اللہ رب العزت اس کو رزق حلال اتنا عطا فرماتے ہیں کہ اس کی نسلیں بھی کھائیں تو ختم نہیں ہوتا، اور اللہ کی مدد و نصرت اس کے ساتھ شامل حال ہوتی ہے۔ اس میں ایک خاص پوائنٹ آپ کو بتانا ہے کہ یہ مبارک سورہ جو ہے آپ نے صرف دنیاوی مال و دولت کے لیے حاصل نہیں کرنی۔ دنیاوی مال و دولت تو اللہ اپنے دشمنوں کو بھی دیتا ہے، نافرمانوں کو بھی دیتا ہے، خوش ہو کے بھی دیتا ہے، ناراض ہو کے بھی دیتا ہے۔ اس مبارک سورہ کو آپ نے اس نیت کے ساتھ پڑھنا ہے جو نیت میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ آپ نے یہ نیت کرنی ہے کہ یا اللہ، یہ مبارک سورہ جو ہے میں پڑھ رہا ہوں، اس میں جو ذکر ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح، کہ وہ وقت کہ جب اللہ کی مدد اور نصرت اور فتح آ گئی، اس میں اللہ کی مدد بھی ملتی ہے اور فتوحات بھی ملتی ہیں اور دروازے بھی کھلتے ہیں، بندشیں رکاوٹیں ختم ہوتی ہیں۔ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا، کہ تو دیکھیے گا لوگوں کو کہ وہ فوج در فوج، گروہ در گروہ اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں۔ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا، تو پھر اپنے رب کی تسبیح کرو، اس سے استغفار کرو، اور وہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے۔ اس میں جو ذکر ہے کہ فوج در فوج اور گروہ در گروہ لوگ اللہ کے دین میں داخل ہو رہے ہیں، آپ نے اس نیت کے ساتھ اور اس دعا کے ساتھ اس سورہ مبارکہ کو پڑھنا ہے کہ یا اللہ، جو اس میں ذکر ہے کہ تو نصرت فرمانے والا ہے، فتح عطا فرمانے والا ہے، ہمیں دنیا اور آخرت کے اندر نصرت اور کامیابی عطا فرما، ہمارے لیے فتوحات کے دروازے کھول دے، اور ہمیں تو ذریعہ بنا دے کہ لوگ فوج در فوج، گروہ در گروہ تیرے دین کے اندر داخل ہوں، اور ہم اس میں ذریعہ کے طور پر استعمال ہوں، کہ ہمارے ذریعے سے تو غیر مسلموں کو، کافروں کو، بے دینوں کو، گمراہوں کو تو اپنے دین کی دولت عطا فرما، دین کا تو ان کو علم عطا فرما، دین کا کلمہ عطا فرما، اور ہمیں اس میں ذریعے کے طور پہ قبول فرما۔ جب اس نیت سے آپ کریں گے تو اللہ رب العزت آپ سے دین کا کام بھی لیں گے، آپ کو دوسروں کی ہدایت کا ذریعہ بھی بنائیں گے، اور اللہ رب العزت آپ کو فتح، نصرت اور کامیابی اور فتوحات بھی عطا فرمائیں گے، اور اس کے حلال تو مفت آپ کو ملے گا۔ اس کے ساتھ بہت بڑا طاقتور ترین عمل ہے۔ اس کو آپ نے عصر اور مغرب کے درمیان پڑھنا ہے، 120 بار اس کی تعداد ہے، 3 بار اول آخر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اس کو یاد کریں، تلفظ صحیح ہو، اس میں کوئی زیر زبر پیش کی غلطی نہ ہو، مجہول نہ پڑھیں، غلط نہ پڑھیں۔ اس کو پہلے زبانی یاد کر لیں مبارک سورہ کو، پھر اس کو عصر کے بعد 120 بار پڑھیں، اول آخر 3 بار درود ابراہیمی، اور ہر صورت کے ساتھ بسم اللہ لازم ہے۔ اس کے ساتھ بھی آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے، اور آخر میں آپ نے 3 بار درود شریف پڑھ کے پھر دعا کرنی ہے۔ اس عمل کی اتنی زیادہ برکات ہیں کہ جس کو یہ عمل بتایا اس نے پھر زندگی میں اس عمل کو چھوڑا نہیں۔ یہ 15 سے 20 منٹ کا عمل ہے۔ اگر آپ کی سپیڈ ہے یا آپ کو مبارک سورہ یاد ہے تو 10 سے 12 منٹ کا عمل ہے۔ جن کو یاد نہیں وہ 15-20 منٹ میں اس کو 120 بار پڑھ لیتے ہیں۔ بہت بہترین عمل ہے، بہت مجرب عمل ہے۔ اس کو آپ عمل کے اندر رکھیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اللہ کے نام کو، اللہ کے کلام کو اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں، اور اپنی حاجتیں بھی اللہ سے مانگیں۔ انسان کو اللہ نے حریص پیدا کیا ہے، لالچی بنایا ہے، تو ہمیں اللہ نے خود لالچ اور حرص دی ہے، آخرت کی، جنت کی دی ہے کہ تم یہ کرو گے تو جنت ملے گی، یہ کرو گے تو میری رضا ملے گی، یہ کرو گے تو یہ نعمتیں ملیں گی، یہ کرو گے تو اللہ جنت کے اندر باغات دے گا، نہریں دے گا، حوریں دے گا۔ انسان کو حریص اور لالچی اللہ نے بنایا ہے، لیکن یہ حرص اور لالچ دنیا کی نہیں ہونی چاہیے، یہ آخرت کے معاملے میں ہونی چاہیے۔ آخرت کی نعمتیں اللہ سے مانگے، دنیا بھی مانگے۔ دنیا ہماری ضرورت ہے، آخرت ہمارا مقصد ہے۔ اللہ سے دنیا بھی مانگے، آخرت بھی مانگے، اور اللہ کی رضا کے لیے ہر عمل کو کریں، اور ہمیں دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے نام کی، اپنے کلام کی برکات عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔